रुबीना फैसल का कॉलम रंग बदल बदल के। क्या अंदाज अपनाऊं कि मेरी बात आम कारी और मुताल्लिका इदारों के दिल में उतर जाए और लफ्जों को कैसे दुआ में ढालूं कि रब तक सीधे पहुंच जाएं। इंसानियत की तजलील मौजू ही ऐसा है कि दिमाग और हाथ दोनों पर बैक वक्त फॉलेज सा गिर जाता है। रीबॉक यूथ इन एक्शन अवार्ड 1994 लेने वाला 12 साला पाकिस्तानी इकबाल जब 4 साल का था तो उसके बाप ने उसे पैसों के एवज बेच दिया था। वो कारपेट इंडस्ट्री में हफ्ते के 7 दिन 12-12 घंटे काम करता और जिसे सिर्फ $12 मिलते। 6 साल के बाद एक दिन वो इस डरावने ख्वाब से फरार होने में कामयाब हो गया और उसने इत्तफाक से बाउंडेड लिबरेशन फाउंडेशन फ्रंट की पनाह में आ गया। गुलामी के खिलाफ ऐलान जंग करता ये नन्हा सिपाही अमरीका तक जा पहुंचा और गुलामी से आजादी की एक अलामत बनता चला गया। उसने अपने जैसे 3000 गुलाम बच्चों को रिहा करवाया और इस तरह छोटी सी उम्र में एक बड़ा सा लीडर बन गया। मगर 6000 साल तक इंसानी खून के अंदर दौड़ती गुलाम बनाने की ख्वाहिश इतनी कमजोर नहीं कि इंसानी हुकूक का शऊर और एंटी स्लेवरी एक्ट इसे मुकम्मल तौर पर फना कर सकें। गुलामी की ये जंजीरें बहुत मजबूत हैं। मासूम इकबाल, जिसकी आंखों में सारी दुनिया के बच्चों को गुलामी से आजाद करवाने के ख्वाब थे, इन ख्वाबों समेत उसे पाकिस्तान में उसके आबाई गांव की कच्ची सड़क पर जब वो अपनी साइकिल चलाकर आजादी की हवा अपने बदन में उतार रहा था, गोली मारकर मार दिया गया। इकबाल मसीह मर गया, ताकतवर की जंजीर जीत गई। इसीलिए तो 2016 में 10 साला घरेलू मुलाजिम तैयबा को सेशन जज की बीवी ने झाड़ू गुम करने की पादाश में इतना मारा कि बच्ची करीबुल मर्ग हो गई। इस बच्ची के हाथ जलाए जाते थे। फैसलाबाद के किसी छोटे से इलाके की ये बच्ची इस्लामाबाद जैसे बड़े शहर में नाम नेहाद तालीम याफ्ता लोगों के घर काम करती थी। इस बच्ची को भी माँ बाप ने गुर्बत के हाथों तंग आकर इस घरेलू गुलामी के हवाले कर दिया था और एक दिन उस पर होने वाला जुल्म मीडिया के नजरों में आ गया और यूं तैयबा SOS विलेज जा पहुंची और किसी भी नॉर्मल बच्चे की तरह जिंदगी गुजार रही है। मगर कहा जाता है कि उसे बहुत अरसे तक ये यकीन ही नहीं आता था कि उसे घर की सफाई, बच्चों को संभालने और कपड़े धोए बगैर भी जीने का हक है। इंटरनेट पर तैयबा घरेलू तशद्दुद टाइप करें तो इस 10 साला बच्ची की हालत देखकर कलेजा मुंह को आता है और फिर इंसान अपने 10 साल के बच्चे को देखता है और सोचता है कि 10 साल का बच्चा तो इतना छोटा होता है कि अपने हाथ से निवाला उसके मुंह में डाला जाता है और नहलाते वक्त उसके जिस्म पर साबुन अपने हाथों से लगाया जाता है, क्योंकि माओं को लगता है कि उस मासूम को अभी जिंदगी के इन अतवार को सीखने में बहुत वक्त लगेगा। और तैयबा, इकबाल मसीह, क्या इन बच्चों का खुदा मुख्तलिफ है या ये बिन खुदा के मखलूक हैं? पाकिस्तान का एक और पढ़ा लिखा मगर दरिंदा सिफ्त चेहरा आर्मी ऑफिसर आमरा रियाज और उसके शौहर डॉक्टर मोहसिन का है, जिन्होंने 11 साला समंदरी की किंजा को इतने तशद्दुद का निशाना बनाया कि उसके निशानात सोशल मीडिया की नजरों में आ गए और यूं इस बेगुनाह की सुनी गई और मुल्क में तूफान मच गया और वो जल्लाद औरत मंजर आम पर आई और सजा पाई। ये अक्टूबर 2018 की बात है। उसके बाद फरवरी 2019 में आपको मिलती है उस्मा। तैयबा और किंजा खुशकिस्मत थीं, जिंदा बच गईं। 16 साला उस्मा, जिसे मालिकन की बेटी की प्लेट से बोटी उठाकर खाने की सजा मौत की सूरत मिली, घर की मालिकन, उसकी नंद और बेटी ने मिलकर उसे इतना मारा कि उसकी 7 नस्लें किसी अमीर बच्चे की प्लेट की तरफ आंख उठाकर देखने की जुर्रत न करेंगी। तशद्दुद सह न पाई और बच्ची मर गई। 16 साल की बच्ची। ये उम्र का वो हिस्सा होता है जब बच्चियों की आंखें मुस्तकबिल के सुनहरे ख्वाबों से और आने वाले शहजादों के तसव्वुर से बोझल हुई पड़ी होती हैं और इस उम्र की बच्ची की ख्वाहिश एक बोटी हो और इस ख्वाहिश का अंजाम मौत हो, और मौत भी ऐसी जिसे कब्र नहीं, गंदा नाला मिले। नीलम ने ब्लॉक के पास बहने वाले गंदे नाले को ना जाने पाकिस्तान में रहते हुए कितनी बार देखा होगा और ये जाने बगैर कि ये कभी किसी मासूम की लाश को सरांड से ढांपेगा। इकबाल मसीह जिंदा रह जाता या उसे ना मार दिया जाता तो फिर ये तैयबा, किंजा और उज़्मा कैसे पैदा होती और क्या यूं मरती?
ابھی میں پاکستان کی طیبہ، کنزہ اور عظما کی موت جیسی زندگیوں پر اور پھر عظما کی دردناک موت پر ماتم کنا ہوں کہ دنیا کے ترقی یافتہ اور تہذیب یافتہ امریکہ کی ریاست ٹیکساس میں ہونے والے اس واقعے نے میرے اندر کی حیرتوں کو بھی حیرت زدہ کر دیا ہے۔ ایک ماں اور اس کا بوائے فرینڈ 4 بچوں جن کی عمریں محض 1 سے 5 سال تک کی ہیں، انہیں جانوروں سے بدتر حالت میں گھر میں بند رکھتے تھے، جہاں انہیں نہ ٹھیک کھانا دیا جاتا اور نہ پانی۔ 4 اور 5 سال والے بچے کتے کے دڑبے میں پاخانے میں لتھڑے پائے گئے تھے۔ پولیس نے انہیں برآمد کر کے چائلڈ پروٹیکشن ادارے کے حوالے کر دیا ہے اور ماں اور اس کے بوائے فرینڈ کو، جس میں سے ایک بچہ بھی ہے، حوالات میں بند کر دیا ہے۔ یہ جدید دور میں انتہائی مہذب ملک میں واقع ہوتا ہے، گو کہ یہ بے حسی ایک نفسیاتی مرض ہے اور اس کا ملک کے کسی سسٹم سے کوئی تعلق نہیں۔ سسٹم یہ ہے کہ ان بچوں کو ریاست نے بچا لیا ہے، لیکن ایسا بھی نہیں ہے کہ ریاست ہر بے بس اور کمزور انسان کی مدد کو پہنچتی ہے اور جو انسانی حقوق کے حوالے سے قانون سازیاں کی گئی ہیں ان پر منو ان عمل بھی ہو رہا ہے۔ نہیں، ان مہذب ملکوں میں بھی غلامی آج بھی موجود ہے۔ غلامی کے خلاف قانون 19ویں صدی میں UK، USA اور کینیڈا میں منظور اور لاگو ہو چکا تھا، مگر غلامی اپنی شکل بدلے آج بھی پسماندہ ملکوں کے ساتھ ساتھ ان ترقی یافتہ ممالک میں بھی موجود ہے، جس کی حالیہ مثال یہ ہے کہ 5 فروری 2019 کو بیری انٹیریو کینیڈا کے ہوٹلوں سے پولیس نے 43 میکسیکن ماڈرن غلام برآمد کیے ہیں۔ سال سے چلنے والی اس انویسٹیگیشن میں جو مختلف شہریوں کی شکایات سے شروع ہوئی تھیں، کینیڈین بارڈر ایجنسی اور انٹیریو پولیس کے تقریباً 250 آفیسرز کے ساتھ 12 جگہوں پر سرچ آپریشن کر کے یہ ورکر برآمد کیے گئے ہیں، جنہیں میکسیکو سے تعلیم اور اچھی جاب کا لالچ دے کر لایا جاتا تھا۔ وہ 2 لوگ جو کلیننگ ایجنسی چلا رہے تھے اس کے ذمہ دار ہیں اور انہیں صفائی کے کاموں پر لگوا دیتے تھے، اور سب کٹوتیوں کے بعد مہینے کے انہیں صرف $50 ملتے تھے۔ خوراک اور نیند کی کمی کی وجہ سے وہ کافی بدتر حالت میں تھے۔ کینیڈا 2 صدیاں غلامی کی اس فضا کے ساتھ رہا ہے، اور بقول تاریخ دان آفو کوپر اس ملک میں کالے 2 صدیوں تک غلام رہے ہیں، یعنی ہم آزاد سے زیادہ غلام رہے ہیں۔ مگر کیا غلامی اب رخصت ہو چکی ہے؟ نیچے دی گئی ماڈرن غلامی کی تعریف پڑھیں اور خود فیصلہ کریں۔ جب ایک انسان کسی دوسرے کے کنٹرول میں ہوتا ہے اور وہ اس پر تشدد کر کے اپنا کوئی بھی مقصد پورا کرتا ہے، اس کی قسمیں ہیں چائلڈ لیبر، زبردستی کی شادیاں، ہیومن ٹریفکنگ۔ آج کی اس جدید دنیا میں 70 ملین غلام مختلف حالتوں میں موجود ہیں، جن میں سے 58% انڈیا، پاکستان، چین، بنگلہ دیش اور ازبکستان میں موجود ہیں۔ جو چاکلیٹ ہمارے بچے کھاتے ہیں وہ کئی اور بچوں کے گوشت سے بنتی ہے، یعنی چائلڈ لیبر کی بدترین حالت ان فیکٹریوں میں ہے۔ امریکہ ہے یا کینیڈا، ازبکستان ہے یا پاکستان، تھائی لینڈ ہے یا چین، بنگلہ دیش ہے یا انڈیا، 21ویں صدی میں بھی رنگ بدل کے غلامی کی زنجیریں سائنسی ترقی اور تہذیب و شعور کے منہ پر زوردار تمانچہ ہیں۔